अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ उस्मान अहमद। आप देख रहे हैं हम न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म। तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल क्या है? कई मामलात हैं जो कि तहरीक इंसाफ की सियासत के गिर्द जो हैं वो घूम रहे हैं, मुख्तलिफ आइडियाज़ हैं वो फ्लोट कर रहे हैं, कुछ मुज़ाकरात की बातें की जा रही हैं, कहीं से डील की सदाएँ सुनाई दे रही हैं। और इसमें आज एक इंतहाई अनोखा और अछूता एक और मशवरा सामने आया है जो वो उसी तरह का मशवरा है जिसने बज़ाहिर माजी में तहरीक इंसाफ की सियासत को इस हाल में पहुंचाया है इस वक्त तहरीक इंसाफ जिस हाल में मौजूद है, जो कि आमतौर पे कहा जाता है कि वो जमहूरी रिवायात और सियासी तौर पे एक नाकाम किस्म का फॉर्मूला होता है, एक ऐसी प्रैक्टिस होती है जिसका किसी तौर पे आमतौर पे सियासी जमात को फ़ायदा नहीं होता। ये प्रैक्टिस तहरीक इंसाफ ने माजी में भी अपनाई और तहरीक इंसाफ को सरासर नुकसान ही हुआ, और वो था असम्बलियों से इस्तीफे देने का फैसला, अपनी हुकूमतें गिराने का फैसला, चाहे वो पंजाब की हुकूमत हो या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत हो। इस तरह के फैसलों की वजह से तहरीक इंसाफ को मुसलसल नुकसान ही हुआ है और तहरीक इंसाफ की जो सियासी कदकाठ था वो घटता चला गया है। ताहम तहरीक इंसाफ की मकबूलियत जो है वो अपनी जगह मौजूद है और बज़ाहिर उसने 8 फरवरी के इलेक्शन ने इसका इंदिया भी दिया है कि उस मकबूलियत में कमी के बजाय इजाफा ही हुआ है। लेकिन आज तहरीक इंसाफ के जो इत्तेहादी जमात है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, उनके सरबराह साहिबजादा हामिद रजा ने जो एक मशवरा दिया है वो वही मशवरा है जिस मशवरे की बुनियाद पर तहरीक इंसाफ ऐसा फैसला करके माजी में नुकसान उठा चुकी है। आज साहिबजादा हामिद रजा ने ट्वीट करते हुए तहरीक इंसाफ को दोबारा ये कहा है कि वो असम्बलियों से इस्तीफा देके बाहर आ जाए और सड़कों की सियासत शुरू कर दें। गो के तहरीक इंसाफ पहले ही सड़कों के ऊपर मौजूद है, हल्की बुल्की तहरीक, हल्के मुल्के जो मुजाहरे या जलसे जो हैं वो किए जा रहे हैं। गो के उनको हुकूमती रिट की जारहाना हुकूमती रिट का भी सामना करना पड़ रहा है। लेकिन साहिबजादा हामिद रजा ने आज फिर ये मशवरा दे दिया है और उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल या एक्स के ऊपर ये ट्वीट करते हुए कहा है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की बात कर रहे हैं कि अगर आने वाले हफ्तों में भी उनको इंसाफ ना मिला तो उनका ये तहरीक इंसाफ के लोगों को मशवरा ये है, जो कि बेसिकली सुन्नी इत्तेहाद के ही प्लेटफॉर्म से असेंबली के अंदर मौजूद हैं, कि वो असेंबलियों में ना बैठें, असेंबलियों से इस्तीफा दे दें और कौमी असेंबली से मुस्तफ़ा होने वाला वो पहला शख्स होंगे उनके बकौल, और वो ये कहते हैं कि जी इस्तीफा देकर आप जो है वो सड़कों के ऊपर एहतजाजी सियासत का आगाज़ कर दें। ये एक इंतहाई इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। इस पर अब तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ क्या होगा वो सामने आएगा। अदर देन दैट तहरीक इंसाफ में 2-3 चीज़ें हैं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मामला है, वो भी उसके बारे में खबरें ये आ रही हैं कि कल तक एक फैसला हो जाएगा, क्योंकि शेर अफजल मरवत, साहिबजादा हामिद रजा जो है इन दोनों के दरमियान एक तरह का मैच पड़ा हुआ है। तहरीक इंसाफ में ग्रुप बंदी हुई हुई है। एक ग्रुप जो है वो साहिबजादा हामिद रजा का हामी दिखाई देता है, दूसरा ग्रुप जो है वो शेर अफजल मरवत पे मुसर है कि जी इन्हीं को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन होना चाहिए। लेकिन इस मामले में बानी चेयरमैन इमरान खान की क्या राय है? गो के पहले उमर अयूब और दीगर रहनुमाओं ने कहा था, बैरिस्टर गौहर ने भी कहा था कि शेर अफजल मरवत के ऊपर इमरान खान जो है वो राजी हो चुके हैं। लेकिन आज दोबारा जो है इस मामले में एक ट्विस्ट यह आया है कि इमरान खान से खुद ही आज अडियाला जेल के अंदर उनकी सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है, जिसमें भी उन्होंने कहा है कि जी उनको तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के मामले पर मुशावरत का मौका ही नहीं दिया जा रहा। मुतअद्दिद बार उनसे यह सवाल हुआ कि जी आपने तो शेर अफजल मरवत का नाम दे दिया था, तो उन्होंने कहा कि हाँ जी मैंने नाम दिया था, लेकिन अभी इसके ऊपर मजीद डिस्कशन होना बाकी है। उनसे फिर यह सवाल हुआ कि शेर अफजल मरवत का नाम वापस ले लिया गया, तो उस पर इमरान खान ने कहा कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन उनको इसके ऊपर मुशावरत का मौका ही नहीं दिया जा रहा। इसके अलावा जो इमरान खान से 2-4 चीज़ें अहम और आज बात हुई हैं, उनमें एक जो बात हो रही है कि जी एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का एक नया शोशा छोड़ा था शहरियार आफरीदी ने कि जी हम जो है वो डीजी ISI और आर्मी चीफ के अलावा किसी से मुज़ाकरात नहीं करेंगे। उसके ऊपर बड़ी ले दे तहरीक इंसाफ के अंदर से भी हुई है। सिर्फ 2 रहनुमा हैं जिस तरह के हमने देखा है कि शहरियार आफरीदी हैं और रऊफ हसन है, वो इस तरह के मौक़िफ़ का दिफा कर रहे हैं। और रऊफ हसन ने ये कहा कि जी ये तो 1 साल पहले हमने एक सियासी कमेटी बना दी थी, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हमें कोई जवाब आ ही नहीं रहा, ना आया है अभी तक। लेकिन दीगर जो रहनुमा हैं, फॉर एग्जाम्पल हम्माद अजहर, उन्होंने आज ये एक बयान दिया है कि एस्टेब्लिशमेंट से उस वक्त तक कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते जब तक इमरान खान खुद जेल से बाहर आ जाए। अब ये देखना होगा कि इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट की वजह से जेल से बाहर आएंगे या वो अपने कानूनी केसेस का सामना करते हुए जेल से बाहर आएंगे। इस मुतालिक इमरान खान से भी सवाल किया तो उन्होंने बज़ाहिर इसको डिफ्लेक्ट ही किया और उन्होंने कहा कि सिर्फ 3 लोग हैं जिनको ये इख्तियार है कि वो एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात कर सकते हैं। उन्होंने एक उमर अयूब का नाम लिया, उन्होंने एक अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा है उनका नाम लिया, और उन्होंने शिबली फराज का नाम लिया। मुख्तलिफ जो फैसले हैं, जो मुख्तलिफ जो बयानात हैं, उनमें भी आपसी जो है ना वो इख्तिलाफात बड़े खुलकर वाज़ेह हो रहे हैं। शेर अफजल मरवत और रऊफ हसन तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि वो आमने सामने खड़े हुए हैं। आज फिर गुज़िश्ता रोज़ रऊफ हसन ने बयान दिया था कि जी शेर अफजल मरवत का अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ है कि उनको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन बनाना। आज शेर अफजल मरवत ने उनके ऊपर जवाबी वार किया है और उन्होंने कहा है
کہ جی رؤف حسن پہلے بھی جماعت کے بیانیے سے متعلق غلط بیانات دیتے آئے ہیں، وہ ان معاملات پر بھی ترجمان بن جاتے ہیں جن کا ان سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے۔ شیر افضل مروت کے بقول پی ایس سی چیئرمین سے متعلق رؤف حسن کے بیان پر افسوس ہے، مجھ سے منسوب رؤف حسن کا بیان ہمیشہ کے لیے جھوٹ تصور کیا جائے گا۔ یہ جناب شیر افضل مروت کا معاملہ ہے جو کہ رؤف حسن سے ان کا میچ پڑا ہوا ہے۔ ایک ڈیولپمنٹ ایک اور ابھی کچھ دیر پہلے ہی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ جی ہم نے بیان سنا تھا کہ علی امین گنڈا پور نے یہ کہا تھا کہ جی وہ اسلام آباد پر قبضہ کریں گے اور اسلام آباد وہ آئیں گے۔ علی امین گنڈا پور کل اسلام آباد آ رہے ہیں، لیکن یا آنا ہے ان کو، لیکن یاد رہے کہ وہ قبضہ کرنے کے لیے نہیں آ رہے ہیں، بلکہ ان کو اسلام آباد ان کو الیکشن کمیشن نے کل جو ہے وہ طلب کر لیا ہے، کیونکہ ان کے اوپر یہ الزام ہے کہ انہوں نے جو اپنے گوشواروں کا ریکارڈ الیکشن کمیشن میں جمع کرایا تھا اس میں انہوں نے غلط بیانی کی تھی یا جھوٹ بولا تھا۔ اگر میں دوبارہ اس بیان کی بات کروں جو علی امین گنڈا پور نے کہا تھا کہ وہ اسلام آباد پر قبضہ کرنے کے لیے آئیں گے، اس کے اوپر آج جو ہے ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ عمران خان کی اگر دوبارہ بات کروں تو ان کی جو اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے ملاقات ہوئی ہے یا بات ہوئی ہے، اس میں بظاہر عمران خان نے علی امین گنڈا پور کے بیان کی تائید کی ہے اور وہ اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کو اسلام آباد آ کے قبضہ کر لینا چاہیے۔ عمران خان نے یہ بھی کہا ہے کہ جی ان کو پتا تھا کہ علی امین گنڈا پور کی تصویر بنانے کے باوجود بھی صوبے کو حقوق نہیں ملیں گے۔ یہ تمام معاملہ ہے جو کہ تحریک انصاف کی سیاست کے گرد گھوم رہا ہے۔ دوسری چیز جو ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہے جو کہ حکومت کے لیے ایک طرح کی سبکی کا باعث ہے اور حکومت کے لیے شرمندگی کا باعث ہے اور حکومت نے اپنے اوپر تنقید کا ایک نیا سامان جو ہے وہ اپوزیشن کو مہیا کر دیا ہے، وہ ہے گزشتہ رات جو ایک فیصلہ ہوا ہے جس میں سینیٹر اسحاق ڈار کو نائب وزیر اعظم یا ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے۔ اس پہ بڑی لے دے ہو رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بیسکلی نواز شریف نے جو ہے وہ اپنے کیمپ کا بندہ شہباز شریف کی حکومت کے اندر پلانٹ کر دیا ہے، اور اس کو عام طور پہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف نے بیسکلی شہباز شریف یا اپنے بھائی کے پر اتر دیے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو محمد اورنگزیب ہیں جو کہ وزیر خزانہ ہیں ان کے اوپر بھی ایک نیا باس لا کے اسحاق ڈار کو بٹھا دیا ہے، کیونکہ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ متعدد جو معاشی کمیٹیاں ہیں ان میں اسحاق ڈار نے شامل ہونے کی کوشش کی تھی، تو ان کو جو ہے محمد اورنگزیب یا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی اس کو بھی معیوب قرار دیا گیا تھا کہ جی اسحاق ڈار کو آپ نے معاشی معاملات سے دور رکھنا ہے۔ لیکن گزشتہ رات جو یہ فیصلہ ہوا ہے اس کو سیاسی پنڈت جو ہے وہ انتہائی اہمیت کا حامل سمجھ رہے ہیں، اور پھر اس کے اوپر ظاہر سوالات بھی شروع ہو گئے۔ تو طلال چودھری صاحب سے بھی سوال کیا گیا تھا، تو جس پر طلال چودھری نے فرمایا ہے کہ گزشتہ رات یہ ایک ٹی وی چینل پہ وہ انٹرویو دے رہے تھے، ان کا یہ کہنا یہ ہے کہ جی اسحاق ڈار کو کی جو نائب وزیر اعظم بنایا گیا یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے کوئی ایسا پیغام نہیں ہے، کیونکہ حکومت کی یا مسلم لیگ نون کی اسٹیبلشمنٹ سے کوئی دوڑ نہیں چل رہی ہے۔ اس معاملے کو تحریک انصاف جو ہے وہ بھی بڑا بھرپور طریقے سے اجاگر کر رہی ہے۔ رؤف حسن بار بار اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف جو ہے پیچھے رہ کے سیاست کر ہی نہیں سکتے ہیں، اور بیسکلی تو نواز شریف نے جو ہے وہ خود کے لیے ایک راہ ہموار کر لی ہے اسحاق ڈار کی صورت میں کہ وہ وزیر اعظم کا کردار ادا کریں۔ ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کے لیے پی ٹی آئی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ آئین کے اندر اس کی کوئی ایگزامپل ہے ہی نہیں کہ ڈپٹی وزیر اعظم ہوتا ہے، یہ عہدہ جو ہے وہ زرداری صاحب نے بنایا گیا تھا، اگر یاد رہے تو پرویز الہی بھی نائب وزیر اعظم رہ چکے ہیں۔ تو پی ٹی آئی کے بقول کہ یہ اپنے رشتہ داروں میں بندر بانٹ کی جا رہی ہے، نواز شریف کی بیٹی جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہیں، بھائی وزیر اعظم ہیں، اور اب سمدھی جو ہیں وہ نائب وزیر اعظم ہو گئے۔ تو یہ تمام جو ہے وہ مدعا ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ تو ملک کی سیاست جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ پینڈولم کی طرح ادھر سے ادھر گھومے چلی جا رہی ہے۔ ہر جماعت میں کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ ہے جو کہ جس کے اوپر کھل کر جو ہے اظہار بھی کیے جا رہے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر تبصرے بھی کیے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ کسی طرح مذاکراتی میز میں بھی یہ حکومت اور اپوزیشن آ کے بیٹھ جائے۔ اب کیا ایسا ہوگا اور اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا کیا کردار ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ شکریہ۔